बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। कई माह तक एस्टेब्लिशमेंट और फौजी क़यादत पर बेतहाशा इल्ज़ामात लगाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने लबो लहजे में काफ़ी तब्दीली शुरू कर दी है। सोशल मीडिया और आलमी जरीदों को दिए जाने वाले इंटरव्यूज़ में अपने साथ होने वाले तमाम तर मजालिम का डायरेक्ट इल्ज़ाम फौजी क़यादत पर लगाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को अब न्यूट्रल रहने की दरख्वास्त की है, जबकि इमरान खान साहब चंद माह पहले तक ये समझते थे कि न्यूट्रल तो जानवर होता है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब और उनकी जमात के जो लीडर्स हैं वो अब ये समझते हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है उसकी ये मुसलसल कोशिश है कि तहरीक इंसाफ और फौजी क़यादत को आमने सामने खड़ा कर दिया जाए। लेकिन उमर अयूब साहब के मुताबिक ना तो तहरीक इंसाफ इस चीज़ की ख्वाहिशमंद है और ना ही मौजूदा क़यादत जो है वो इस चीज़ की ख्वाहिश रखती है। प्रोग्राम में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट कि इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तमाम डिस्कशन जिस वक्त हो रही है उसके पैरेलल इमरान खान साहब ने लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की, जिसमें इस खदशे का इजहार किया कि 9 मई से मुतल्लिक उनके जो मुकदमात हैं उनको फौजी अदालतों पे शिफ्ट किया जा सकता है। लिहाजा इस्तदा की गई कि कोर्ट ऑर्डर जारी करे कि उनके मुकदमात जो हैं वो आम अदालतों में ही रहें, लेकिन तकनीकी बुनियादों पर सो फार उनकी ये दरख्वास्त जो है उसको खारिज कर दिया गया है। दूसरी जानिब DGISPR कैटेगोरिकली कह चुके हैं कि इंतशारी टोले से किसी तरह की कोई बातचीत नहीं होगी जब तक वो आम लोगों से खुलेआम जो है वो मुआफ़ी नहीं मांग लेते। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से लीडर्स अब ये समझते हैं कि इस साल के इख्तिताम तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चीज़ें कंफर्टेबल हो जाएंगी और अब हुकूमत भी इस सारी सिचुएशन को सीरियसली देखना शुरू हो चुकी है। प्रोग्राम में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे जमात इस्लामी ने जो धरने की कॉल दी। आज पूरे मुल्क से जमात इस्लामी के कारकुनान जो है वो डी चौक की तरफ जब बढ़ना शुरू हुए तो पुलिस की जानिब से क्रैकडाउन किया गया। बकौल जमात इस्लामी के तर्जुमान के गुज़िश्ता रात से हज़ारों जमात इस्लामी के कारकुनान को पुलिस जो है वो गिरफ्तार कर चुकी है। अभी भी पुलिस के साथ टकराव की सी सिचुएशन है। तो मैं सबसे पहले आगाज़ इसी के ऊपर करूंगा, बाद में मैं अपने दीगर मेहमानों का तारुफ भी आपसे करवाऊंगा। लेकिन जमात इस्लामी की स्पेसिफिक इशू के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं कैसर शरीफ साहब, तर्जुमान जमात इस्लामी पाकिस्तान के। कैसर भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अस्सलाम वालेकुम। कैसर भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आवाज आ रही है जी? जी जी, आपकी आवाज बिल्कुल आ रही है। कैसर भाई, सबसे पहले बताइएगा, अब जो प्लान बी जमात इस्लामी के सामने आ रहा था कि आपने इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 3 मकामात पर अब धरने जो है वो उनका आगाज कर दिया है। सिचुएशन अभी क्या है? पुलिस के साथ क्या मामलात हैं? आपके कितने कारकुनान जो है वो गिरफ्तार हो चुके हैं सो फार? बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। देखिए, गुज़श्ता रात से जिस तरह छापे मारे गए और जिस तरह चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, सेक्रेटरी जनरल अमीरुल अजीम साहब के घर पे छापा मारा गया, उनके ड्राइवर को गिरफ्तार किया गया। इसी तरह सुबह हमने देखा कि लियाकत बलोच साहब के घर पे छापा मारा, उनके 2 मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया गया। ये सिलसिला जो है दिन भर भी चलता रहा। मुख्तलिफ मकामात पर लोगों को रोक के उनको गिरफ्तार किया गया। कुछ 1250 से जायद कारकुनान जो हैं जमात के वो अब तक गिरफ्तार हैं और हम ये समझते हैं कि ये खुली बुखलाहट है हुकूमत की, ये पुलिस गर्दी है, फसाइयत है और ये नामुनासिब और गैर जमहूरी रवैया है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। और हम ये मुतालबा करते हैं कि हमारे उन कारकुनान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। पुरअमन एहतजाज हर शहरी का जमहूरी और आइनी हक है। जहाँ तक बात है मौजूदा सूरत हाल की, तो प्लान बी के मुताबिक जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान साहब ने अनाउंस किया था कि अगर हमें डी चौक में धरना नहीं देने दिया जा रहा, नहीं पहुंचने दिया जा रहा, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, कंटेनर्स लगा दिए गए हैं, तो हम अगले प्लान में इस्लामाबाद में 3 जगहों पर धरना देंगे। 26 नंबर चुंगी पर धरना देंगे, 0 पॉइंट पर देंगे और मरी रोड पर देंगे। तीनों जगहों पर बड़ी तादाद में आवाम जो है वो पहुंची। इसी तरह उन्होंने 26 नंबर चुंगी से आगाज किया, वहाँ खिताब किया, फिर वो 0 पॉइंट पर आए, वहाँ भी शुरकाए धरना से खिताब किया और उनको हदायत की कि आप लोग मरी रोड पर पहुंच जाएं। अभी कुछ देर बाद अमीर जमात इस्लामी मरी रोड पर धरने के शुरका से खिताब करेंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि ये धरने का आगाज या इख्तिताम नहीं है जब तक हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते। अच्छा कैसर भाई,
हुकूमत ने भी आप लोगों के साथ मुज़ाकरात के लिए कमेटी जो है वो तश्कील दे दी है। सो फार गवर्नमेंट की जानिब से कोई रब्ता किया गया है आप लोगों से इस हवाले से? नहीं, अभी तक ये हमें टीवी के जरिए ज़ाहिर है पता चला है कि कोई कमेटी तश्कील दी गई है। अभी तक कोई भी राब्ता जो है वो नहीं किया गया। हुकूमती रवैये में कोई तब्दीली नहीं है। बड़े पैमाने पर लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अब भी ये सिलसिला जो है वो जगह जगह पर जारी है। तो हम ये समझते हैं कि ये वो सूरत हाल नहीं है कि जिसमें कोई मुज़ाकरात का सिलसिला हो। हमारा तो एक ही मुतालबा है कि अवाम को रिलीफ दिया जाए। अवाम को बिजली के बिलों पर जो टैक्स लगा दिए गए हैं, बिजली महंगी कर दी गई है, उस पर रिलीफ दिया जाए। जो IPPs के मुआहदे हैं ज़ालिमाना, अरबों खरबों रुपए उनको दिया जा चुका है, जिसकी वो बिजली पैदा भी नहीं करते, फिर भी दिया जाता है, अवाम को निचोड़ा जा रहा है। उन मुआहदों को रिविजिट किया जाए, जो ख़त्म हो सकते हैं उनको ख़त्म किया जाए, जो रीशेड्यूल हो सकते हैं उनको अपनी सहूलत के मुताबिक रीशेड्यूल किया जाए। इसी तरह तनख्वाहदार तबके पर जो टैक्सेस हैं उनको बहुत बड़े पैमाने पर बोझ बना दिया गया है, उनको कम किया जाए। तो ये बुनियादी मुतालबा है। हम अपनी ज़ात के लिए नहीं, अवाम के लिए ये जो है वो धरना देने जा रहे हैं। ये पुरअमन धरना है, इसमें कोई पत्ता भी तोड़ना हमारा हदफ नहीं है, कोई गमला तोड़ना हदफ नहीं है, ना ही सरकारी अमलाक को कोई नुकसान पहुंचेगा, ना कोई जलाओ और गिराव होगा। तो इस सारे अमल में वहाँ पर बड़े पैमाने पर लोग मौजूद हैं और लोग निकले हुए हैं अभी जो इस्लामाबाद का रुख किए हुए हैं और मुख्तलिफ स्टेजेस से गुजर के, रास्ते बदल के, मुतबादल तरीक़ाकार इख्तियार करके पुरअमन तरीके से वो धरने में पहुंचेंगे। और ये धरना तब तक जारी रहेगा इंशाल्लाह जब तक हमारे मुतालबात नहीं माने जाते। और उसके लिए आप लोगों की तैयारी कितनी है कैसर भाई? मतलब आप लोग कुछ सोच के आए होंगे कि इतने दिन तक हम बैठे रहेंगे अगर हुकूमत हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं करती? देखिए, हमने बिल्कुल इसका अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब ने कहा था कि हम ये धरने की आगाज़ की तारीख हमने दी है, एहतताम की नहीं दी है। और बिल्कुल हमारा कारकुन भी, और आज हम इस बात पर बड़े खुश हैं कि अवाम की बड़ी तादाद जो है वो इसमें शिरकत कर रही है और दूर दराज से लोग आ रहे हैं। तो ये जब तक ये हुकूमत पर इसका इन्हसार है कि धरना कितना लंबा चलेगा। जितनी जल्दी वो अवामी मुतालबात तस्लीम करेंगे, अवाम को रिलीफ देंगे, उतनी जल्दी ये धरना जो है ये ख़त्म कर दिया जाएगा। हमारा तो कोई और इसका मकसद ही नहीं है। अगर ये तस्लीम से इसको लंबा करते हैं तो जमात इस्लामी का ये धरना जो है ये लंबा चलेगा। और अभी से कुछ देर बाद अमीर जमात इस्लामी खिताब करके आइंदा के जो लाहे अमल है और हुकूमती जो ऑफर्स हैं और बाकी चीज़ है, ये जो मुज़ाकरात की बात की जा रही है, इस पर भी वो तफसीली अपना मौक़िफ़ इंशाल्लाह रखेंगे। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया कैसर शरीफ साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और अपना मौक़िफ़ दिया। नाज़रीन, जमात इस्लामी के तर्जुमान कैसर शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद थे। मैं दीगर मेहमानों का तारुफ आपसे करवाता चलूँ। माजिद ज़हूर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। वीडियो लिंक पर मुझे ज्वाइन किया है फिरदौस शमीम नकवी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है और सिंध असम्बली के साबिक अपोजिशन लीडर हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर ज्ञान चंद साहब भी वीडियो लिंक पर मेरे साथ मौजूद हैं। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आगाज़ माजिद ज़हूर साहब आपसे करूँगा। आपने कैसर शरीफ साहब की गुफ्तगू सुनी, चले तहरीक इंसाफ के साथ तो आपके मामलात और हैं, आप उनके ऊपर और इल्ज़ामात लगाते हैं। जमात इस्लामी का धरना तो खालिस्तान अवामी इशूज़ के ऊपर है, उनसे क्या प्रॉब्लम है हुकूमत को? अच्छा, मेरी तो मालूमात के मुताबिक मेरा ख्याल है कि आपस में जो कमेटियाँ बनी हैं ये इन्हें पुरअमन धरने की इजाज़त दे दी गई है और मरी रोड पर 2 या 3 दिन जमात इस्लामी वाले अपना एहतजाज नोट करवाएंगे, पुरअमन धरना देंगे। लेकिन असल बात यह है कि इस वक्त हमारा मुल्क अफोर्ड नहीं करता इस तरह के धरने, इस तरह की अपना एजिटेशन। इस वक्त ज़रूरत यह है कि इस बहरान से निकलने के लिए तमाम हुबे वतन जमातें गवर्नमेंट के हाथ मजबूत करें। अगर ये बिजली के बिलों में इजाफा हुआ है या दूसरे जो मामलात हैं, ये कोई भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट खुशी से नहीं करती। और सबको पता है कि एक बहरान में छोड़ के गई थी PTI की गवर्नमेंट, जो IMF से जो मुआहदा किया था उसके असरात अभी तक चल रहे हैं। तो पाकिस्तान को एक जो अपना इकनॉमिकल क्राइसिस है उससे निकलने के लिए ये बहरानों की बजाय, ये धरनों की बजाय कोशिश करनी चाहिए कि पाकिस्तानियत का मुजाहरा करते हुए गवर्नमेंट के हाथ मजबूत किए जाएँ। आप अगर 6 महीने, साल, 1.5 साल अगर आप आराम से अपने घरों में बैठ के पॉलिटिक्स कर लेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। गवर्नमेंट को अपना काम करना। तो माजिद ज़हूर साहब सियासत का नहीं है। मैं फिरदौस शमीम नकवी साहब की तरफ आऊँगा। नकवी साहब वो कह रहे हैं कि हालात इतने ख़राब हैं, तो आपको लगता है कि ये जो जस्टिफिकेशंस माजिद ज़हूर साहब ने दी हैं
یہ جماعت اسلامی کا دھرنا ہو یا عام آدمی کی آواز ہو. جماعت اسلامی کے جو ایشوز ہیں دھرنے کے, وہ تو ایک عام آدمی کے ایشوز ہیں. میرے لیے بڑا مشکل ہے میں بجلی کا بل دوں, یقینی طور پر آپ کے لیے بھی بہت مشکل ہوگا کہ آپ بجلی کا بل دے کر اپنے باقی معاملات کو اچھے طریقے سے چلا سکیں. تو حکومت کہہ رہی ہے مشکل تو ہمارے لیے بھی ہے, لیکن ملکی معاملات کے لیے کرنا چاہیے, کیا کر سکتے ہیں ہم؟ پہلے ماجد صاحب کو یاد دلا دوں, یہ IMF کا 25واں پروگرام ہے. PTI کے دور میں صرف ایک پروگرام آیا ہے, باقی 24 جس کے دور میں آئے وہ اس کے ان کھاتوں میں لے لیں. پاکستان ہمیشہ خطرے میں رہا ہے, کبھی کسی وجہ سے کبھی کسی وجہ سے. میں تو اسی پہ احسان مند ہوں کہ اسلام کو خطرے میں نہیں ڈال دیا, ورنہ ان کے لیے ڈالنا تو کسی ہر چیز کو خطرے میں. پاکستان ہمیشہ کے لیے بنا ہے, انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا. انشاءاللہ ہم سب پاکستان پائندہ باد کہتے ہیں, انشاءاللہ رہے گا. بات یہ, اچھی حکومت کو کبھی بھی چھپنا نہیں چاہیے. یہی بتا دیں ماجد صاحب کہ یہ مشکل حالات 3 مہینے کے لیے, 6 مہینے کے لیے, 1 سال کے لیے, 10 سال کے لیے. جب ان کی حکومت PDM بنائی تھی تو بلاول صاحب اور مریم بی بی اور شہباز صاحب یہ کہتے ہوئے آئے تھے کہ ہم یہ جو مہنگائی 12% ہے یہ بہت زیادہ ہے, ہم اس کو کم کرنے آئے. اس کو وہ 40% پہ لے گئے. احتجاج کرنے آئے تھے, 12 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھنے میں 15 روپے, اور خود بڑھا دی 150 روپے ہفتے دور. اور یہ کہتے ہیں ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں. بھائی آپ کو آتا ہی نہیں ہے. ہمیں تو آپ نالائق کہتے رہے تھے, آپ تو بڑے لائق لوگ تھے, آپ نے کیوں اتنا اشر کر دیا. ہم سے جب اکانومی لی تھی تو 6% گروتھ پہ لی تھی, آج آپ نے اس کو نیگیٹو پہ پہنچا دیا. وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ جاتے جاتے ایسے حالات کر گئے تھے کہ ہم مجبور ہو گئے ہیں. اچھا, یہ اتنے بچے تھے, یہ تو بڑے ماہر تھے, ان کو لینا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ 6 مہینے اور رکتے تو PTI انہی فیصلوں کے بوجھ تلے دب جاتی, اور اس کے بعد یہ ہمیشہ کے لیے. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ PTI کے دور میں بھی چیزیں پھر خراب ہو رہی تھیں؟ نہیں ہو رہی تھی. یہ دیکھیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہماری کوئی دودھ کی ندیاں بہ رہی تھی, لیکن یہ تو کچھ دعویٰ کر کے آئے تھے. یہ تو ہمیں نالائق کہتے تھے, سلیکٹڈ کہتے تھے, ان کو تو سب کچھ آتا ہے. ان کو یہ نہیں نظر آ رہا تھا کہ جو کچھ حالات ہیں اس میں بہتر ہے 6 مہینے انتظار کرو, اس کے بعد یہی مظاہرے جو آج ہو رہے ہیں پیپلز پارٹی کے بجائے PTI کے اوپر ہوں گے. جماعت اسلامی آ جاتی PTI کے دور میں مظاہرہ کرنے کے, عوام کا بیڑا غرق کر دیا. PMLN بھی آ جاتی, اور PTI جو ہے اتنی بری پرفارمنس تھی ان لوگوں کے مطابق, تو پھر تو PTI کا کوئی نام لینے کو نہیں تیار ہوتا. پھر 8 فروری بھی نہیں ہوتی. ٹھیک ہو گیا. پھر 2 منٹ وکیل صاحب ساتھ رہے گا. سینیٹر گیان چند صاحب, پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ ہم پبلک ایشوز کے اوپر جو ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ کمپرومائز نہیں کریں گے, ہم حکومتی بینچز پر بیٹھیں گے, لیکن ان کو ان کی ذمہ داری کا احساس بھی دلواتے رہیں گے. حضور, آپ لوگوں نے بجٹ سے پہلے بڑی تقاریر کی, عوام کی ایشوز کو ایسے ایڈریس کیا کہ لگا کہ حکومتی بینچز پر لوگ موجود ہیں جو پبلک ایشوز کے اوپر بھی سیریس ہیں, لیکن بجٹ بھی پاس ہو گیا, عوام کے اوپر ٹیکسز کا بوجھ بھی بڑھتا چلا گیا, پیپلز پارٹی بھی خاموش ہوگی, بلاول صاحب امریکہ چلے گئے, کچھ بھی نہیں کیا آپ لوگوں نے. گیان چند صاحب نے یہی کہا تھا نا کہ جو ملک بحرانوں میں گھرا ہوا ہے, اس ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے ہم کوئی بھی اقدام اٹھا لیں گے. ہم نے باوجود اس کے کہ ہمارے اختلافات رہے ہیں, ماضی کے بڑے تلخ اختلافات رہے ہیں نون لیگ سے, لیکن حالات کچھ اس نہج پر پہنچ گئے تھے کہ سوائے اس کے کہ پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھیں اور ملک کو نہ اس دلدل سے نکالیں, کوئی راستہ نہیں تھا. یہ PTI والے بات تو کرتے ہیں, لیکن ایک طرف تو انہوں نے IMF کا معاہدہ کیا بھی صحیح, اس پہ عمل نہیں کیا. انٹرنیشنل کمیونٹی میں انہوں نے پاکستان کو آئسولیشن میں دھکیل دیا. پھر یہاں کے حالات سنبھلنے کے لیے ضروری تھا کہ پولیٹیکل ہوا ہے, کسی صورت میں اس ملک کے مفادات
میں نہیں ہے. یہ ملک کے مفادات کے خلاف جو ہے کام کر رہے ہیں. اگر کوئی اختلاف ہے پولیٹیکل، جیسے اب جماعت اسلامی کی بات ہو رہی تھی، ٹھیک ہے وہ دھرنا دے دیں گے. کم از کم یہ تو بات ہوگی کہ جماعت اسلامی والے کم از کم وہ کسی سرکاری عمارت. گیان چند صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ دھرنا دینا پبلک ایشوز کے اوپر، چلے تحریک انصاف کو لے کر آپ لوگوں کی اپروچ اور ہے، جماعت اسلامی کے جو ایشوز ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری ڈیمانڈ صرف یہ ہے کہ آپ عام آدمی پر ٹیکسز کا بوجھ کم کریں، آپ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدوں کو بہتر طریقے سے ریوائز کریں، آپ جو بجلی کی قیمتوں میں اس طرح اضافہ ہو رہا ہے عوام کے لیے ناقابل برداشت ہے، آپ اس کو ختم کریں، اس کو منیمائز کریں. تو یہ احتجاج بھی ان کا آئینی رائٹ ہے. تو یہ گورنمنٹ جس طریقے سے کر رہی ہے پنجاب میں، ایون کراچی کے اندر، سندھ میں آپ لوگوں نے جماعت اسلامی کے لوگوں کو پکڑا، گرفتار کیا، یہ رویہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جمہوری رویہ ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ احتجاج تو ان کا حق ہے، لیکن کچھ لیمٹس ہیں وہ طے کر کے یہ احتجاج ریکارڈ کرنے آئے نا. یہ احتجاج کے نام پہ کوئی مسئلہ پیدا کرنے نہیں آئے ہیں، کوئی فتنہ پیدا نہ کرے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی کو کوئی نہیں روکے گا. جماعت اسلامی کے ساتھ پیپلز پارٹی کا خاص طور سے کراچی میں بڑا تجربہ رہا ہے. یہ دھرنا دیتے ہیں، آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں. کچھ وعدے ہوتے ہیں. ان کی کافی چیزیں، مہنگائی ہے، اس میں کوئی ہمیں اعتراض نہیں ہے. یہ اچھی بات کر رہے ہیں کہ مہنگائی کے خلاف اٹھ رہے ہیں. ٹیکسز جو ہیں اس کی کلیکشن ہونے پہ جو دنیش کمیونٹی ہے اس کو اعتراض ہے کہ اس کو ٹیکس دینے پڑ رہے ہیں. لیکن جماعت اسلامی والے یہ فارمولہ تو ہیں کہ کس طرح سے اس ملک کو چلانے کے لیے ٹیکس فری سب کو چھوڑ دیں گے. ٹیکس فری کی تو بات آئی ایم ایف کے وہ تو ٹیکسز میں کمی کی بات کر رہے ہیں. گیان سنگھ صاحب میرے ساتھ موجود رہے گا. ماجد صاحب، میں آپ کی اجازت سے فردوس شمیم نقوی صاحب سے پہلے یہ بات کرنا چاہوں گا، یہ جو تحریک انصاف کے موقف میں اب جو تبدیلی نظر آ رہی ہے ٹورڈز اسٹیبلشمنٹ، ٹورڈز بالخصوص ٹورڈز ملٹری اسٹیبلشمنٹ، نقوی صاحب اچانک کیا ہو گیا کہ آپ لوگ ہر چیز پر مورد الزام فوجی قیادت کو سمجھتے تھے اور اب آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ اور جو کوشش کر رہی ہے کہ آپ کو اور اسٹیبلشمنٹ کو آمنے سامنے کھڑا کریں، نہ آپ لوگ یہ چاہتے ہیں اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ اسپیسیفکلی؟ دیکھیے، بات ساری یہ ہے کہ ہم نے تو کوئی اسٹینس نہیں بتایا. پتہ نہیں آپ کو یہ انفرنس کہاں سے ڈرا کر رہے ہیں. آپ نے اپنے شروع میں بھی کہا جی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایک نئے سوشل کانٹریکٹ کی ضرورت ہے. اس نئے سوشل کانٹریکٹ کے اندر فوجی قیادت کے لیے خصوصی کردار ہونا چاہیے، جو کہ آئین کے مطابق ہونا چاہیے. صرف جو آئین سے زیادہ بڑا کردار بن گیا ہے، بیکاز اس وقت تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے لیے فوج نہیں ہے، فوج کے لیے پاکستان ہے. جب عوام کے مینڈیٹ کو چرایا جاتا ہے اور اس کے اوپر جو پارٹیاں خاموش بیٹھی رہتی ہیں اور کیونکہ ان کی طرف وہ مینڈیٹ آ رہا ہے، تو جماعت اسلامی کے امیر نے تو انکار کر دیا تھا. لیکن ایم کیو ایم کے ساتھ بھی تو ان کا پیپلز پارٹی والوں کا بڑا تجربہ ہے. ہمارے اوپر جو یہ 9 مئی کا، اور خاص طور پہ وہ شرجیل انعام میمن صاحب جو کچھ کہتے رہتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ کیا پتھر وہ مار بھی دیں گے پہاڑ پہ تو کیا فرق پڑنا ہے پہاڑ کی صحت. نہ مسور کی دال، اور اس کے اوپر باتیں بڑی بڑی. ایک آدمی جس کو کچھ آتا جاتا نہیں ہے، جس کی حکومت کے بارے میں جو قصیدے پڑھوں تو خط کم ہوں گے. ان کو بڑے تجربے ہیں. بتا دیں 9 مئی سے پہلے ان کا کیا پی ٹی آئی کے ساتھ تجربہ سندھ کے اندر گڑبڑ والا تھا. چلیں وہ تو ان سے بھی پوچھ لیں گے رقوی صاحب. لیکن آپ نے میں نے انیشیلی آپ کو اس لیے انٹرپٹ نہیں کیا کہ آپ پہلے اپنا تھوڑا سا موقف سامنے رکھ لیں. آپ نے کہا کہ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آپ نے موقف میں تبدیلی نہیں کی. آج علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ عمران خان صاحب نے پیغام بھیجا ہے آرمی چیف کے لیے کہ آپ نیوٹرل ہو جائیں، یہ آپ سے ریکویسٹ ہے. پہلے خان صاحب سمجھتے تھے کہ نیوٹرل جانور ہوتا ہے. پھر عمران خان صاحب اپنے جو بیرونی جتنے بھی جریدوں کے، ایون مہدی حسن صاحب کو جو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے الزام لگایا، یہاں تک کہ اپنے قتل کے اوپر بھی انہوں نے کہا جی کہ اس کی سازش کا الزام بھی انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، فوجی قیادت پہ لگایا. اب آپ لوگ ان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ تو وہ بھی ٹکراؤ نہیں کرنا چاہتے، ہم بھی ان کے ساتھ ٹکراؤ نہیں کرنا چاہ رہے. تو پھر یہ تو موقف کی تبدیلی ہے نا سر؟ نہیں ہے. میں آپ کو ذرا سمجھانے کی، دیکھیے
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक न्यूट्रल इदारा है, उसका रोल ऐसा है कि उसको न्यूट्रल होना, अबव बोर्ड होना जरूरी है। लेकिन ये मुमकिन नहीं है कि उसके जज हजरात जो हैं उनकी लाइकिंग और डिसलाइकिंग किसी और के लिए नहीं हो, किसी सियासी जमात के लिए, किसी शख्सियत के लिए, सबकी होती है लाइक्स एंड डिसलाइक। जब आप एक इदारे के होते हैं, इदारे न्यूट्रल हो सकते हैं, इंसान न्यूट्रल नहीं होता। ये बात आपको समझ में आ जाए तो मैं कामयाब हो गया हूँ। लेकिन आप इदारों से न्यूट्रल होने की बात कर रहे हैं, उन्होंने तो स्पेसिफिकली नाम लिया। भाई वो शख्स जो है वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, उनकी हैसियत जो है वो उनका इदारा है। अगर वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ना होते तो वो कुछ भी ना होते, फिर उनकी कोई हैसियत नहीं है। वो एक ओहदे पे बैठे हुए हैं, वो आर्मी का ओहदा है, वो उसके सबसे बड़े अफसर है। ठीक है, और मुझे मुख्तसर ये भी बता दें, फिर मैं माजिद ज़हूर साहब की तरफ आता हूँ। ये जो आपने कहा जी कि ना हम चाहते हैं ना फौजी क़यादत चाहती है कि आपस में आमने सामने आया जाए, नून लीग की ये कोशिश है कि हम दोनों को आमने सामने खड़ा किया जाए। ये देखिए, अभी तक जो कुछ हम देखते आ रहे हैं, और पहले ही ये नून लीग थी कि जिसने कहा कि हम बातचीत करना चाहते हैं, और यही नून लीग थी जो अब कहती है हम पीटीआई को बैन करना चाहते हैं। जब उनके लोगों से पूछा जाता है तो वो कहते हैं हम क्या करें, हमें ऊपर से काम है, हुकूमत। जो कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करने होते हैं वो असेंबली में जहां भी कॉन्टैक्ट होता है वो पूरा का पूरा चार्ज जो है वो डाल देते हैं किसके ऊपर, कि जो ऊपर से फौजी काम की तरफ से ख्वाहिश है। जो लोग मतलब आप जो कुछ करते थे वही अब ये लोग कर रहे हैं। देखिए, मैं ये गुफ्तगू का अंदाज मैं नहीं समझता कि आज के हालात में कोई फायदेमंद है। ठीक हो गया, जो आप ठीक हो गया। हमें मुस्तकबिल की बात कर ले तो बेहतर है। चले, मैं आप मुस्तकबिल के ऊपर भी आऊंगा। आपने जो बिलखुसूस अगर आपने वही रखना है अपने प्रोग्राम का अंदाज, ये साबित करो कि किसका मुंह ज्यादा काला है। नहीं, ऐसा तो ना सर, मैंने आपकी बात बड़ा तफसीलन सुनी ना, मैंने ऐसी कोई बहस की। मैंने तो आपसे आप लोगों के जो आर्ग्यूमेंट्स माजी में रहते थे उन्हीं से मुतालिक मैंने बात की। या तो आप मुझे कह दें कि मेरा कोई आर्ग्यूमेंट मैंने गलत कोट किया आप लोगों को। अच्छा, चलिए आगे बढ़ाने के लिए हमने बहुत सारी गलतियां की हैं जिसके लिए हम माफी मांगते हैं। आगे चलिए, मुल्क का मुस्तकबिल कैसे दुरुस्त होगा। उन बहुत सारी गलतियों में जिस स्पेसिफिक गलती के ऊपर माफी का कहा जा रहा है वो भी आप समझते हैं कि गलती? नहीं, सॉरी, वो हमारी गलती है ही नहीं। ठीक, वी आर अ वेरी पीसफुल पार्टी। ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, कोई जुडिशियल इंक्वायरी करा लो। आज 1 साल हो गया, एक के आदमी का दिखा दे वीडियो सारी गायब। पुलिस का आपको समझ में आती है ये बात कि कैंट के लाहौर के इलाके तक लिबर्टी से चलते चले जाए, एक वाटर कैनन नहीं आ सकी, कोई 100-200 आदमियों का पुलिस का दस्ता नहीं आया, कोई टीयर गैस शेलिंग नहीं हुई, कोई रबर बुलेट्स चलाई नहीं गई, और पीटीआई वाले सैर करते हुए कोर कमांडर के दफ्तर मैं तो उस पे ना आपको मुर्द इल्जाम ठहरा रहा हूँ, ना किसी और को कह रहा हूँ कि किसी ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया। और उस घर की हिफाजत के लिए सिवाय आयाओं के और मालियों के कोई था भी नहीं। चले मैं आपके सोशल कॉन्ट्रैक्ट की तरफ वापस आऊंगा बाद में, लेकिन मैं पहले माजिद ज़हूर साहब की तरफ जाऊंगा। माजिद साहब, वो फिरदौस शमीम नकवी साहब की आपने गुफ्तगू सुनी। एक तो जो नैरेटिव, वो तो कह रहे हैं हमारा नैरेटिव तब्दील नहीं हुआ, हमारा नैरेटिव अभी भी यही है। उनकी पार्टी के बहुत से लोग कह रहे हैं कि चीज़ें समहाउ थोड़ा सा तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर होना शुरू हो गई हैं, लेकिन उनके लिए अगर कुछ बेहतर हो रहा है तो खतरा तो फिर आप लोगों के लिए सर। राणा सनाउल्लाह साहब ने भी कहा कि हम स्मेल कर रहे हैं कुछ ऐसी चीज़ें। सबसे जो पहली बात की है नकवी साहब ने कि नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट जी, अब ये बड़ी अजीब सी बात है कि आप समझते हैं कि पाकिस्तान को एक नए सोशल कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत है, लेकिन आप उसके लिए आप बात करना चाहते हैं सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से, और आप दूसरी जो सियासी जमातें हैं उनके साथ बात ही नहीं करना चाहते। जी, ये मैंने सवाल और सबसे बड़ा जिस चीज़ के ऊपर इन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए और जिस चीज़ के ऊपर उन्हें दोबारा गौर करना चाहिए वो यही है कि आपने जो दूसरी सियासी जमातें और उनकी क़यादत है, आपने हमेशा उनकी तजलील की है।
آپ نے ہمیشہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا نا منہ کالا کرنے والا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ زیادہ خوبصورت اور اچھے نظر آئیں گے اگر آپ دوسروں کا منہ کالا کریں گے. آپ کی ساری سیاست جو ہے وہ دوسروں کا منہ کالا کرنے والی ہے. پہلے اس چیز کی معافی مانگیں تمام پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے, اور تمام سیاسی جو قیادت ہے ان کو عزت دیں. اس کے بعد پھر نئے سوشل کنٹریکٹ کی بات کریں اور پھر کہیں کہ آئیں جی بیٹھیں, اور پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے, پاکستان کے عوام کی اچھی زندگی کے لیے ایک نیا سوشل کنٹریکٹ ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ یہ بات کریں کہ جی آپ نیا سوشل کنٹریکٹ چاہتے ہیں لیکن بات صرف اسٹیبلشمنٹ کی ہوگی, تو یہ آپ کی بات کسی کو سمجھ نہیں آتی. نہیں, لیکن ابھی دیکھیں نا مخصوص نشستوں کے کیس میں تحریک انصاف کو ایک بہت بڑا ریلیف ملا. پھر ابھی عمر ایوب صاحب نے کل کہا جی کہ انتخابات کی تیاری کریں, یہ عمران خان صاحب نے پیغام دیا ہے. اسد کیسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دسمبر میں ان کے نمبرز جو ہیں وہ پورے ہو جائیں گے, وہ حکومت فارمیشن کے لیے جو ہے وہ ان کے نمبرز کمپلیٹ ہوں گے, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم الیکشنز کی طرف جائیں گے اور فریش مینڈیٹ کی طرف آئیں گے. یعنی نومبر دسمبر میں ایکسپیکٹ تو کر رہی ہے تحریک انصاف کے میسو چینجز آئیں گی جو ان کے حق میں ہوں گی. تو ان کے حق میں چینجز آتی ہیں, الٹیمیٹلی آپ لوگوں کے لیے خطرہ نہیں ہے؟ پھر آپ کچھ اسمیل کر رہے ہیں ایسی چیز؟ یہ اپنا یہ ان کی خوش خیالی کہہ لیں, خام خیالی کہہ لیں, اور دل کے بھلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. یہ جب تک اپنے رویے ٹھیک نہیں کریں گے, جب تک جو ہو چکا ہے, جو غلطیاں سے ہوئی ہیں ان کی معافی نہیں مانگیں گے, اور اپنی انا اور اپنی ذات سے زیادہ پاکستان اور پاکستان کے عوام کا خیال نہیں کریں گے, اس وقت تک ان کے اپنے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. یہ خان صاحب بڑے ہر قیادت کا ہم احترام کرتے ہیں. ان کے جو پالیسیز ہیں انہیں نہ صرف اپنی جماعت کے لیے, اپنے کارکنوں کے لیے بہت زیادہ زندگی مشکل بنا دی ہے, بلکہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے, ان کے رویوں کی وجہ سے آج پاکستان کے لوگ بھی تکالیف کا سامنا کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا اگر کسی کوئی بلنڈر کیا خان صاحب نے تو یہی کیا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے اپنے آپ کو نیچا نہیں کیا. ٹھیک ہو گیا ماجد صاحب, مجھے پروگرام میں ایک بریک لینا ہے. بریک کے بعد سینیٹر گیان چند صاحب کی طرف جائیں گے, ان سے اسی معاملے پر ان کی رائے لیں گے. پھر بڑی اہم چیز جو پاکستان تحریک انصاف نے اچانک نئے انتخابات کی تیاری کے حوالے سے باتیں کرنا شروع کر دی ہیں. اسد عمر صاحب بات کر رہے ہیں, عمر ایوب صاحب بات کر رہے ہیں. یہ کس نے یقین دہانی کروائی ہے کہ ایک ہی سال میں ملک دوسرے جنرل الیکشنز کی طرف بڑھ سکتا ہے؟ اس کو بھی ڈسکس کریں گے. کہنا چاہے گا اسٹے ود اس.